जेड़े वेले रो के माता ने पादरी दे अगे अर्ज कीती है पादरी ते दुनिया तो जहान दा वेला आ गया पादरी आखदा है ओ बच्चिया तू मेरी बड़ी खिदमत कीती है तू मेरे बच्चियां वर्गा है मैं तेनू सच्ची गल दसां दुनिया ते कोई इंसान ऐसा नहीं जेड़ा तेनू रब दे नाल मिला दे लेकिन मैं किताबां दे अंदर पढ़िया है एक ऐसा नबी आने वाला है और जिन्हें बंदियां नू रब दे नाल मिला देना मेरे अब्दुल ने इन्होंने मौजू लगाया हज़रत सुलेमान फारसी और नाल इश्क़ मुस्तफ़ा मैं इंशाअल्लाह जड़ा इन्होंने टाइम दिता है मैं उस टाइम के अंदर हाजिर लगवा के अगे भी हाजिर होना है इशा तो बाद एक बारी मुहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत सुलेमान फारसी की गल शुरू करने लगा मुल्क ईरान दे अंदर एक सूबा जिहदा नाम असफहान और ओदे अंदर एक छोटी जी बस्ती जिहदा नाम है सुफू भाई ओदे अंदर एक जिमीदार है जिमीदार काम करदा है ओ आतिश परस्त है ओ अग दी इबादत करदा है ओ अग नू अपना खुदा मानदा है फौजक शान ओदा नाम है हर वेले अपने अग दी इबादत करदा है ओनू खुदा मानदा इत्थों तक कि इतनी इबादत करदा लोकां ओनू सरदार बना दिता उन्हें अपने घर के अंदर ना एक कमरा एक अलहदा रखे जिन्होंने इबादत गाह के कहंदा उस कमरे के अंदर हर वक्त अग बलदी रहंदी कदे अग नहीं बुझण देंदा ओदे जवानी गुजरती जा रही है तो बुढ़ापा आई जा रहा है उन्होंने रब ने औलाद नहीं दी औलाद तो महरूम है ओ हर वेले अग दी इबादत करदा है ते नाले ओदे कोल दुआ करदा है ओदे कोल मंगदा है आए अग मैं तेरी इबादत करना मैनू पुत्र दे ए अग मैनू पुत्र दे जदों पुत्र दी गल आई ना ते मियां साहब ने भी कलम उठाई चलिए मियां साहब दे मदार ते बोलो सुभान अल्लाह तुहाडे ठंडे जे सुभान अल्लाह तो सदके जावां हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह कलम उठाई ता फरमांदे ने सिख पुत्रां दी सिख पुत्रां दी ए डाडी आदी ते कहंदे लोग सियाणे नबियां भी मंगे मेवाते नबियां भी मंगे कर कर उज़ैर बहाने सिख पुत्रां दी डाडी हुंदी कहंदे लोग सियाणे मेवाते नबियां भी मंगया कर कर उज़ैर बहाने। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी रब्बी हब ली अल्लाह मैनू पुत्र अता फरमा ए नहीं आखे सिर्फ पुत्र फरमाया मिन सालिहीन सालिहीन दे विचों पुत्र अता फरमा। अज तुसी भी जदों दुआ मंगो अल्लाह करे जेड़े बे औलाद ने अल्लाह मिलाद दा सदका उन्हां भी औलाद अता फरमावे जिन्हां दी औलाद है हजूर दे जिक्र दा सदका उन्हां अपने वालिदैन दा फरमा बरदार बनाए दुआ करया करो रब्बा सोहणिया जे औलाद तैनू नेक बना जे देनियां नहीं है ते सालिहीन दे विच औलाद अता फरमाई। हुण ओ हर वेले दुआ मंगदा है ए अग तू मेरा खुदा दे मैं तेरी इबादत करने वाला मैनू पुत्र अता कर मैनू पुत्र अता कर ओदे जवानी गुजरदी जांदी जदों बुढ़ापे दे करीब गया ते रब नू रहम रब सुने नू ओदे उत्ते रहम आया ते रब ने फरमाया अज इहदे नसीबां च पुत्र लिख दियो अल्लाह नू रहम आया ते ओनू पुत्र दिता बुढ़े बारे पुत्र मिलिया सरदार भी अपनी कौम दा होए उन्हें अपने पुत्र नू बड़े नादा दे नाल पालिया किताबां दे अंदर अस पढ़िया कि इंज आंदा है कि पुत्र नू इंज पालिया जिवें लोग धीआं नू कमरे च छुपा के रख दे ना बाहर निकाल दे ओ पुत्र नू अंदर रख के पालदा है कि मेरे पुत्र मेरे कहीं दे नजर ना लग जाए मैं पुत्र नू छुपा के पालना है वक्त गुजरता रहा पुत्र भी बड़ा सोहना सरदार दा पुत्र राते ग्रामी तवज्जो रखे आजे ओ एक दिन किस
کام واسطے دوسرے شہر چلا انہیں اپنے پتر نو بلایا تے بلا کے آخدا پتر تینوں پتہ نہ میں ذمہ دار ہاں جی بابا جی تینوں پتہ تسی ذمہ دار ہو تینوں پتہ نہ میں اپنے قبیلے دا سردار ہاں تینوں پتہ نہ ساڈا کتنا مال ڈنگر تے کتنا نظام ہے تو اس طرح کرنا ہے 3 دن بعد سے میں جا رہا ہاں تو 3 دن پچھوں میری آگ جڑی لگ کمرے دے اندر اے بھی نہیں بجھن دینی اور اے دے نال تو 3 دن جڑے اساں نوکر رکھے جڑے اساں غلام رکھے انہاں تے جا کے پہلیاں دے اندر میدان دے اندر فصل جتھے اگدیاں اوتھے جا کے تو انہاں دی رکھوالی کرنی ہے تے ہن 3 دن دا 3 دن تے میں سام دتا سارا کچھ رکھوالی رکھنی ہے تے میں چلدا ہوں ادھروں اٹھا جا رہا فوزق شان اپنے غلاماں نو غلام کے آکھدا ہے میں اپنے پتر دے ذمہ سارا کچھ لگا دیتا ہے تساں مینوں دسنا ہے جدوں 3 دن بعد میں آواں میں ڈیوٹی صحیح دتی ہے کہ نہیں دتی اے رکھوالی نے صحیح کیتی ہے کہ نہیں کیتی اے اگ دا نے خیال رکھیا کہ نہیں رکھیا او چلا گیا فوزق شان پچھوں اپنے پتر نو ان پتر دا نام کی ہے ماپا پتر دا نام ہے پتر دا سارا ذمہ لگا دی ڈیوٹی او چلا گیا پتر اگ دی عبادت کردا ہے اگ دی عبادت کردا ہن جدوں چلنا باہر نوکراں والا ویکھنا تے ٹردا جا رہا تے راستے دے اندر نہ عیسائیاں دا ایک گرجا ہے گرجے دے وچ نہ گھنٹیاں وجن دی آواز آوے پنجابی چ آکھاں ٹلی وجن دی آواز آوے ہن تساں ویکھیا چھوٹا بچہ ہوے عمر تھوڑی ہوے شعور کم ہوے نا تے بچے نو کسے کام بھیجیے راستے دے اندر کوئی اس طرح دی آواز سنے تے بچہ کام تو اپنے مقصد تو ہل جاندا ہے تے بچہ جا کے اس چیز دے ہانے لگ جاندا او جدوں کناں دے اندر انہاں گھنٹیاں دی آواز پئی نا تے ٹڑیا گرجے دے کول گیا تے باہر جا کے ویکھیا عیسائی اندر رب دی عبادت پہ کر دینے انہیں ویکھیا تے او دل نوں بڑا سکون ملیا اگلا دن پھر گزریا او اسی طرح اپنی اگ دی عبادت کر کے جدوں چلا نا پھر اپنے کھیتی باڑی او تے پھر کناں دے اندر گھنٹی دی آواز آئی او پھر اگے چلا گیا ہن اگے باہر پوڑ کے بیٹھا سی تے اج اندر چلا گیا ہن اج اندر جا کے بیٹھ گیا تیسرا دہاڑا ہویا نا تے بابا جی او جدوں گیا نا پھر آواز پھر جا کے اندر بیٹھ گیا تے تیسری باری او دے کو ریا نہ گیا تے بول کے آکھدا اے پادری تسی کدی عبادت کردے ہو تسی کدی عبادت کردے ہو اسی تے اگ دے آتش پرست اگ دی عبادت کرنے آ تسی کدی عبادت کردے ہو تے پادری بول کے آکھدا اے اسی اور رب دی عبادت کرنے آ اسی رب دی عبادت کرنے آ او جدوں ان رب دی عبادت ویکھی نا کھول کھلو کے تے او دے دل نوں بڑا سکون ملیا او دے دل نوں بڑا اطمینان ملیا اونوں عشق لگ گیا رب دے نال جے عشق کیتے نا تے دل رکھی وانگ پہاڑا میں ایسے ہی ایدا سہارا لے کے اس موضوع نال آیا او عشق الہی دی جڑی امانت ہے نا او انسان نے دیکھ ہن کیویں اٹھائی تے کڑیاں پریشانیاں سہیاں ہن او دے دل دے اندر عشق الہی دی شمع روشن ہو گئی 3 دن بعد دا باپ آیا تے باپ نو پوچھیا گیا باپ نے نوکر نو بلایا دسو کہ میرا نوکر آیا میرا پتر آیا نے 3 دن تھوڑی رکھوالی کیتی اگ بجھی کہ نہیں بجھی اگ دی رکھوالی رکھی کہ نہیں رکھی ہن جدوں غلاماں نو اکٹھا کیتا نوکر نو اکٹھا کیتا انہاں ایکو جواب دیتا اے 3 دن نہیں آیا انہوں جدوں اے گل ویکھی نا ٹڑیا پتر دے کول گیا تے پتر نو بلایا ہن او پتر جے بڑے نازاں دے نال پالیا بڑے نخریاں دے نال پالیا بس تھوڑی جی تمہید میں گل کی سمجھا دیواں پھر اگوں انشاءاللہ عشق والے بیڑے چاہنے تانوں پتہ بھی چلے سلیمان فارسی دی اصل پیچھے وجہ کی سی تے کیویں سفر شروع ہویا حضرات گرامی توجہ رکھیا جے انہیں پتر نو بلایا ماپے نو بزرگ شان باپ ماپا پتر تو میں اکٹھے ہو گئے پتر نو پوچھدا ہے کتھے رہیا 3 دن کیوں نہیں گیا میں نوکراں نے دسیا تو 1 دن بھی نہیں پڑھیا جا کتھے رہیا 3 دن تے بچہ جڑا سچ دی سچائی والا جنوں والدین نے جھوٹ نہیں سکھایا والدین نے سچ بولنا سکھایا او والدین دے سچ بول کے آکھدا ابا با کتے ہور نہیں گیا میں او جڑا عیسائیاں دا گرجا ہے نا اوتھے جا کے انہاں دے رب دی عبادت کردا رہیا ہم ان پتر نال پیار کرن والا ان پتر دے منہ تے کھچ کے تماشا ماریا جڑے ویلے تے پتر دے منہ تے کھچ کے تماشا ماریا پتر دے منہ تے تماشا وجا پتر رون لگ پیا او پتر جنوں بڑے نازاں دے نال پالیا جنوں بڑے پیار دے نال پال رہیا باپ نے پتر دے منہ تے تھپڑ ماریا
تے बाप बोल के आखदा मैं तेरी अग संभालन दी ड्यूटी लगाई सी तू अग वल नहीं गया आखदा बाबा नाराज ना होई उस रब दी की इबादत करनी है जिदी उत्ते पानी गिर जाए और रब दी अग बुझ जांदी है मैं उस रब दी इबादत नहीं करनी ओदा बाप आखदा ना ना इत्थे पामड़ लगा के रखना है ओदे बाप नू की पता होवे ओ दुनिया दा पामड़ ही नहीं बल्कि ओदे दिल दे अंदर कुछ होर ही पामड़ लगा है इख्तिसार ना अर्ज करा ओ भी वक्त आ गया हुन ओदे बाप ने बन्निया ते बाबा जी ओनु अंदर कमरे च डाक किताबां दे अंदर मेरे बेड़ियां लकड़ियां ढक के बन के अंदर रख दिता नौकर चांद आंदे ने खाना दे के टुर जांदे ने एक दिन ना ओने मापे बच्चे ने ओ ईसाइयों दे पादरी नु पैगाम भेजिया कि मैं इंज तोड़ी इबादत करना आया मेरे बाप ने मेनू फड़ के बन लिया ते मेनू जान नहीं देंदा ते जे शराब दी तुसी इबादत करदे हो ना उस रब दी इबादत करके मेरे दिल नू बड़ा ही सुकून मिलया है ते मैं उस रब दे नाल मिलना चाहना वा मैनू उस रब दे नाल मिला ओदे ज़हन च ख्याल है सी कि जी मेरे अग साडे सामने होवे ना इवें इन्हां दा रब भी सामने आ जांदा है उन्होंने भी वेख लेगा लेकिन उन्होंने की पता होया साडा रब जेड़ा वजूद तो पा के ओ जब वजूद कोई नहीं उन्हें आख्या नो पादरी ने पैगाम भेजा कि आजा फलाने दिन इस वक्त रात नू साडा काफला मुल्क शाम रवाना होना है तू दौड़ के आ जा काफले दे नाल उत्थे चला जा उन्हें रातों रात बेड़ियां तोड़ियां दौड़िया काफले दे नाल शामिल होया ते मुल्क शाम आ गया मुल्क शाम आके पादरी दी खिदमत करदा है पादरी नू आखदा है तुहाडे रब दी इबादत मैं कीती सुकून मिलिया ते उस रब नाल मिलना चाहना मैनू उस रब नाल मिला पादरी ने समझिया बच्चा है ते इंज ख्याल आया है ते एवें ख्याल आ गया है इहदे कोलों खिदमतां करवाना वा इंज ही समझ आवेगा उन्हें खिदमतां करानियां शुरू कीतियां ओदा वक्त आखिरी आया ते आखदा है पादरी तेरा आखिरी वक्त आ गया है तू मैनू रब नाल मिला पादरी बोलियो नहीं ते पादरी मर गया लोग इकट्ठे होए ओदे सामने बैठ के रोन लग पिया मापा लोकां पुछया क्यों रोना है आखदा पादरी मर गया ते ये बड़ा बेईमान सी जेड़े तुसी सदकात ते ज़कात जेड़े अपने खुदा वास्ते देंदे सो ना ये वंडदा ना सी जमा करके रखदा उन्हें मट्टी पुनी छन्नो छे मटके सोने दे निकाले उन्हें क्या देखो ए बेईमानियां करदा रहा लोकां ओदी लाश पकड़ के लटका दित्ती नवा पादरी आया उन्हें आके ओथे खिदमत करनी शुरू कर दित्ती मापा कहंदा जेड़े वेले नवा पादरी आ गया नवा पादरी आ गया बड़ा ईमानदार है बड़ी रब दी इबादत करने वाला पादरी है ओनू दुनिया दी लालच कोई नहीं ओनू दुनिया दा ख्याल ही कोई नहीं नवा पादरी आ गया हजरात गिरामी तवज्जो रखिया जे वक्त गुजरदा रहा पादरी दा जदों आखिरी वेला आ गया पादरी नू कहंदा पादरी मैं तेरे रब नू मिलन आया वा तेरे रब नाल मुलाकात करनी है तू भी तुर चला मेरी रब दे नाल मुलाकात करा दे बोल के आखदा इंज कर ले तू दूसरे मुल्क ते चला जा साडे दूसरे गिरजे च चला जा तेनू उत्थे जाएगा तेरी रब नाल मुलाकात कराओ देणगे ओ मापा उत्थे चला गया ओ नाज़ा दा भलिया उत्थे चला गया ओदी भी खिदमत करदा रहा जदों आखिरी ओदा वक्त आया ओने अगे भेज दिता जदों आखिरी पादरी कोल गया ओदियां जाके खिदमतां करदा है ओ जेड़ा नादा दा फलिया पुत्तर है ओ जेड़ा नादा दे विच पलिया है ओ नौकरां दे विच रहण वाला है इत्थे आके नौकरी पिया करदा है पापा बुल्ले शाह साहब कलम उठाई आ फरमांद ने इश्क करदा सदा अपनी मर्जी दे कम नाए राह खुदा ना खुदा बे खुदा जिथे जावे
औलादां दे विच पलिया पुत्तर बादशाही दे विच रहन वाला खुद नौकरी पिया करदा है की कि रब नाल मुलाकात करनी है जदों उस पादरी दे कोलों भी आना ते आखिरी पादरी मैं इख्तिसार नाल अर्ज करने है बड़ा लंबा तवील मौजू है मैं कोशिश करांगा कि थोड़ी देर दे अंदर इनु समेट देवां हज़रात गिरामी हुण ओ भी वक्त अखीर ते आ गया आखिरी पाज दी दुनिया तो जान दा वक्त आया ना ते पादरी नु आखदा पादरी तेनू पता मैं नादां दे विच पलिया तेनू पता ना मैं बादशाही दे विच पलिया तेनू पता ना मेरे अगे पीछे नौकर चाकर होंदे सन लेकिन रब नाल मुलाकात करने वास्ते और रब दे इश्क वास्ते मैं बादशाही छड्डी मैं वालिदैन छड्डे मैं नौकर चाकर छड्डे रब नाल मुलाकात करनी है इतने पादरियां कोल हुंदा आया वा मैनू किसी ने रब नाल मुलाकात नहीं करवाई चल पादरिया तू ही करा दे जेड़े वेले रो के मां अपने पादरी दे अगे अर्ज कीती है पादरी ते दुनिया तो जहां दा वेला आ गया पादरी आखदा है ओ बच्चिया तू मेरी बड़ी खिदमत कीती है तू मेरे बच्चियां वर्गा है मैं तेनू सच्ची गल दसां दुनिया ते कोई इंसान ऐसा नहीं जेड़ा तेनू रब दे नाल मिला दे लेकिन मैं किताबां दे अंदर पढ़िया है एक ऐसा नबी आने वाला है और जिन्हां बंदियां नू रब दे नाल मिला देना एक ऐसा नबी आने वाला है जिन्हें रब दे नाल बंदियां नू मिला देना है आपा बोले के आखदा नबी किथे आवेगा उस नबी दी कोई निशानी दस दे उस नबी दा कोई पता ही दस दे ओ पादरी बोल के आखदा है मैनू कोई पता नहीं ओ नबी किथे आवेगा केड़े मुल्क च आएगा मैनू नबी दे नाम दा भी पता नहीं मैनू रास दा भी पता नहीं मापा बोल के आखदा है कोई निशानी ते लिखी आवेगी पादरी बोल के आखदा है ओदियां तीन निशानियां लिखियां ने आखदा केड़ियां निशानियां ने पहली निशानी है वे खजूरा वाला शहर होवेगा और जिथे सोना आवेगा दूसरी निशानी की है वो कदे सदका नहीं खाएगा हदिया ले लवेगा तीसरी निशानी है वे ओदे दोवें कंधियां दे दरमियान मोहरे नबूवत दा निशान होवे बोलो सुभान अल्लाह मैनू ए नहीं पता कि किथे आवेगा इन्ना मैं तीन निशानियां पढ़ियां ने किसे शहर जाएगा उन्हें खजूरां वाला शहर कहा जाता है दूसरी निशानी वो सदका नहीं खावेगा तीसरी निशानी ए वे खुद दोवें कंधे दरमियान एक निशान होवेगा जिन्हों मोहरे नबूवत कहा जाता है हुण मापा हुण इस उडीक दे विच लगा किथों खजूरां वाला शहर लगा क्योंकि इश्क है मैं सौखा नहीं सजना निभाईदा असीं नूं शाही दा डाडी तरह जानने इश्क एवें सौखा नहीं सजना निभाईदा इश्क एवें सौखा नहीं सजना निभाईदा कदे कदे दीद लई सूली चढ़ जाईदा सूली चढ़ जाईदा अजीजा ने गिरामी तवज्जो फरमाया जी उन मापे ने माल डंगर जमा कीता ते उडीकां ते जदों कोई काफला आवे कान लगा के सुने इख्तिसार ना अर्ज करां वक्त थोड़ा हुंदा जा रहा है कान लगा के सुनदा एक दिन एक ऐसा काफला आया दोनों जवान गल्लां पे करदे ने ते बाबू जी गल्लां करदे की आखदे ने अज इस साल खजूरां बहुत कमाल दियां ते बहुतियां होईयां ने मापे ने जदों सुनिया ने टुड़िया उन्हां दे कोल गया जाके आखदा ए जेड़ी गल कीती जे एक बारी फेर करया जे ओ आखदे ने साडे कारोबार दी गल असीं ते अपने कारोबार दी गल ए पे करने कि इस साल खजूरां बड़ियां कमाल दियां होईयां ने ए बोल के आखदा जी खजूरां किथे होईयां ने ते बोल के आखदे ने जी खजूरां वाले शहर विच होईयां ने हुण मापे नूं गल याद आ गई पहली निशानी पूरी होण दा वेला आ गया बोल के आखदा मैनूं खजूरां वाले शहर ही ले जाओ मैनूं खजूरां वाले शहर ले जाओ बोल के आखदे ने बड़ा
سارا لمبا سفر انج نہیں کھڑنا پیسے لگ دینے انہیں آکھے میرا مال ڈنگر سارا لے جو مینو لے جو انہیں مال ڈنگر لیا تے جدو ٹورے ٹورے ایک وادی اتھ وادی دا نائے وادی اکرا اتھ جا کے انہیں دیکھا بچہ دے بڑا حسین ہے انہیں دل بےمان ہو گیا انہیں بچے نو ماریا کٹیا تے غلام بنا کے بیچ دیتا اور جدو غلام بن کے ٹوریا گیا نا جدو مالک دے نال جا رہا تو مالک نو آخدا مینوں کتھے لے چلنا ہے آخدا تینوں کھجوراں والے شہر لے چلاواں رو کے آخدا ربا سونیا واہ کتے بادشاہیاں کروانا ہے تے کتے کٹاں پوا کے تے کتے ماہی ملانا ہے ربا سونیا چل پاویں غلام بنائے او ماہی ملا جڑا رب دے نال ملاوندا انہاں ماپا ٹریا غلام بن کے جا رہا اختصار نے عرض کرا انہاں ڈیوٹی لگائی تیرا کام ہے اج تو بعد اس کھجوراں دے درختاں دے چڑھ کے کھجوراں اتار کے زمین تے گرانیاں نے ساڈے ایتھے آکھاں کھجوراں پیک کرنیاں نے انہاں دی زبان چ آکھاں تے انہاں ڈیوٹی لگائی تے کھجوراں دے ٹوکراں وچ کھجوراں پانیاں نے او دی ڈیوٹی لگ گئی روزانہ چڑھ کے ویکھدا ہے کدھروں ماہی نظر آوے میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کلام اٹھائی تاں فرماندے نے رستہ اڈیکاں اے دل پر اپنے دا محل اونچے چڑھ کے ویلے دل کالی پاوے میں روماں انہوں کس نے دسیا کہ رب دا آخری نبی آیا ہے تو کہندا میں رب دا آخری نبی تے رسول بن کے آیا میں اپنے کھجوراں لئیوں دوسری نشانی صدقے والی پوری کرن چلا ہے کھجوراں والی تے پوری ہو گئی دوسری نشانی کہ صدقہ نہیں کھاندا او نبی او صدقہ نہیں کھاندا ہدیہ لے لیندا ہے ماپا ٹڑیا کھجوراں لئیاں تے سرکار دی بارگاہ سرکار اودوں ہجرت کر کے تادت آئے سن تے سرکار نے آ کے ڈیرے مقام قبا تے لگایا سن جتھے اج مسجد قبا ہے اوتھے ڈیرے لگائے الحمدللہ میں زیارت کر کے آیا ہوں حضرات گرامی توجہ فرمایا جے میرے کملی والے آقا اوتھے تے ماپا کھجوراں لے کے گیا انہوں نے ویکھنا ہے سونیاں تے چنگیاں تے کمال دیاں کھجوراں لے کے تے سرکار نوں آکھدا جی تواڈے واسطے لے کے آیا ہاں تے مینوں پتہ چلے دوروں آئے ہو تھکے آئے ہو بھوک بھی لگی ہوے گی تے میں صدقہ دینا سی چلو تسی صدقے دیاں کھجوراں لے لو تواڈی بھوک اتر جائے گی میرا صدقہ ہو جاوے گا میرے نبی فرمایا صحابہ کھجوراں لبو تے آپس وچ کھاؤ میرے نبی ایک کھجور نہ کھادی اگلا دن ہویا ماپا پھر ٹریا آیا تے آکے آکھدا ہے کمیاں سکیاں سڑیاں کھجوراں لے کے آکھدا جی اے صدقہ نہیں اے ہدیہ ہے تے تسی آئے ہو تے قبول فرماؤ میرے نبی کھجوراں پکڑیاں سب تو پہلے پکڑ کے ہدیہ خود کھادا ہے انہیں دیکھا دوسری نشانی پوری ہو گئی تیسری نشانی ہے لو بھائی اختصار نے عرض کرا تیسری نشانی دا ویلا آ گیا ہن ماپا ویکھدا ہے کہ میں تیسری نشانی پوری کرا دو نشانیاں تے پوریاں ہو گئیاں نے ہن کندیاں دے درمیان کیویں آکھاں کہ کپڑا ہٹاؤ میں نشان ویکھنا ہے کپڑا ہٹاؤ تے نشان ویکھنا ہے تیرے میرے کملی والے آقا دے علم غیب دی بھی گل آن لگی ہے تے ہن عشق دے نال بیٹھو عشق دی بھی گل آن لگی ہے ماپے نو خبر ملی کہ او جڑا رب دا نبی آیا ہے نا ایتھے قریب ہی ایک جنازہ ہے او جنازہ پڑھان واسطے آئے نے جڑے ویلے ماپے نو خبر ملی کملی والے آقا آ گئے نے ماپا دی ٹریا آ گیا ماپا جنازہ پڑھن لگا کہتا میرے نبی دے اگے آ جاندا ہے کہتا میرے نبی دے پیچھے ہو جاندا ہے کدے سجے ہو جاندا ہے کدی کھپے ہو جاندا ہے تے دل وچ سوچدا ہے سرکار نے دو کپڑے لینے ایک دا تہمت بنایا ہے ایک دی بھکل ماری ہے کیویں ویکھاں انہاں کھتیاں دے درمیان نبوت دا نشان ویکھاں میرے نبی دا کلمہ پڑھن والے میرے نبی نے فرمایا ماپا دریا جا وہ جڑے منہ نبوت ویکھن آیا ہے میرے نبی نے کپڑا ہٹا کے فرمایا جڑی نشان ویکھن آیا ہے آؤ اس محمد دا نشان ویکھ لے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عظمت و شان مصطفیٰ ان
ہن بولو سبحان اللہ سبحان اللہ تیرے میرے کملی والے آقا نے فرمایا جڑا نشان دیکھا آیا اللہ کپڑا ہٹانا تا دیکھ لو اس کملی والے دا نشان ماپے نے دیکھا تے جے نشانیاں پوریاں ہو گئیاں قدماں وچ گر گیا تے اودوں نہ ماپا جدوں سرکار دا کلمہ پڑھیا تے میرے نبی نے فرمایا اج تو بعد تیرا نام سلیمان فارسی ہے اج تو بعد تیرا نام سلیمان فارسی ہے سلیمان فارسی نو عشق ہو گیا جدوں خندق دے دوران میرے کملی والے آقا نے سارے صحابہ نو آپس دے اندر پیرا بنایا مکی ایک سائیڈ دے مدنی ایک سائیڈ دے تے میرے کملی والے آقا وچ کھڑے تے ماپا بھی وچ کھڑا سلیمان فارسی بھی وچ کھڑے جڑے ویلے کملی والے آقا سارے صحابہ نو آپس دے اندر پرا بنا دتا جڑے ویلے پرا بن گئے نہیں مکی آپس سے پرا بنے نہیں مدنی آپس سے پیا بنے نہیں او بھی پرا اے بھی پرا ادھر میرے کملی والے آقا وچ کھڑے نہیں نار سلیمان فارسی کھڑے نہیں کملی والے آقا نے فرمایا صحابہ تسی آپس سے پرا اور ادھر مکی بھی تے مدنی بھی دونوں صحابی بول گیا آخر نہیں اے سلیمان ساڈا ہے مدنی کہن سلیمان ساڈا ہے مکی کہن سلیمان ساڈا ہے مدنی کہن سلیمان ساڈا ہے حضرات گرامی میرے کملی والے آقا نے دیکھیا تو سرکار مسکرا کے فرماندے نہیں فرمایا صحابہ نہ مکے چ آیا ہے نہ مدینے چ آیا ہے تانوں پرا میں بنا دیتا ہے فرمایا سلیمان تو کلا رہ گیا ہے آ سینے نال لگ جا انہاں نوں پرا بنایا ہے تینوں اپنی اہل بیت وچ شامل کیتا انہوں نے میں پرا بنا دیتا ہے تو سلیمان فارسی ہیں تو میرے عشق بچ رلدہ رلانتا آیا ہے نا آتے نو اپنی اہل بیت شامل فرما دینا اپنی اہل بیت بچ شامل فرما دینا میرے کملی والے آقا دنال بس میرا وقت پورا ہوندے قریب ہے آخری بیت میں اجازت عشق مصطفیٰ نہ کیا میں عشق دسان لگا جڑا عشق کریے نا میرے مرشد فرماتے ہیں ہاتھ نہیں رکھی دی حدوں باہر رکھی دا ہوندہ ہے تسی آکھو کہ ایک ہی میں گالا کر میں حدیثہ نے دلیل دے کے سمجھانا ہوں عشق مصطفیٰ جدوں میں سرکار دنال کرو نا تے ایک لیمٹ نہ رکھو کہ اتنا ہی سرکار میں